जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने इस्तीफे से मुतल्लिक अफवाहों को मुस्तरद कर दिया। भाग कर नहीं जाएंगे, निज़ाम को बेहतर करने का जितना इख्तियार हाथ में है वो इस्तेमाल करेंगे। मुल्क में चिल्ड्रन कोर्ट्स बनाने की ज़रूरत है। बच्चों के हुकूक का अदलिया को एहसास है। बच्चे न सिर्फ हमारा मुस्तकबिल हैं बल्कि हमारा हाल भी हैं। हमारी अदालत में बच्चा पेश होता है तो उसको बात करने का मौका नहीं देते। कहीं इनको भी केस से गुजरने में 15 से 20 साल न लग जाए। मफाद आमा से काफ़ी बेहतरी आती है। हमेशा कहता हूँ अदालत आए आईनी बेंच में नहीं, मगर मेरे साथी आपको सुनेंगे। हफ्तावार महंगाई की शरह में मजीद कमी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौम को मुबारकबाद दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा मुल्क मौशी इस्तेहकाम के बाद तरक्की की जानिब तेजी से गामजन है। महंगाई की शरह में कमी मौशी टीम की दिन रात मेहनत का नतीजा है। आवाम से किए गए अपने हर वादे पर कायम हूँ। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का पहला सरकारी दौरा 10 रुकनी वफ्द के हमरा कल चीन रवाना होंगी। चीन की हुक्मरान जमात कम्युनिस्ट पार्टी के डिपार्टमेंट ऑफ सेंट्रल कमेटी की दावत पर मरियम नवाज बीजिंग, शंघाई और ग्वांगजोंग का दौरा करेंगी। 8 रोज़ा दौरे में IT, मेडिकल इंडस्ट्री, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मेडिकल स्मोग और मौसमियाती तब्दीली के उमूर पर बाहमी इश्तराक के फ़रोग़ के मुआहदों पर दस्तखत होंगे। पंजाब में कारोबार कार्ड स्कीम मुतारिफ कराने का फैसला। मीडियम कारोबार के लिए चीफ मिनिस्टर आसान कारोबार फाइनेंसिंग स्कीम पर गौर शुरू कर दिया गया। स्कीम के तहत 1 से 10 लाख रुपए तक कर्जा दिया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने स्मॉल और मीडियम लोन स्कीम के लिए जामे प्लान तलब कर लिया। बड़े शहरों में स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्रीज के लिए अलग जोन मुख्तस करने पर इत्तेफाक। मरियम नवाज कहती हैं कि पंजाब में तिजारत और सनत को फरोग़ देकर रोजगार के मौके बढ़ाएंगे। मुल्क में महंगाई में बतदरीज कमी हो रही है। मुफीद पॉलिसियों की बदौलत मईशत मुस्तहकम हो रही है। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का तकरीब से खिताब। कहते हैं प्राइवेट सेक्टर के मसाइल को हल किया जाए और सरमायाकारों को सहूलियात फराहम करना हमारी जिम्मेदारी है। मेड इन पाकिस्तान प्रोडक्ट्स को आलमी सतह पर मुतारिफ कराना होगा। PTI का एजेंडा मुल्क में बदनाम करना है। एक अनाड़ी शख्स ने मुल्क की तरक्की के सफर को रोका। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल की तहरीक इंसाफ पर तनकीद। कहा कि हमारी हुकूमत ने मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। एहतजाज और धरनों से मुल्क को नुकसान होता है। एहतजाज और धरनों की सियासत को दफन करना होगा। ब्यूरोक्रेसी और एस्टैब्लिशमेंट की हमदर्दी की जरूरत नहीं। हमें आप पर कोई एतमाद नहीं। मदारिस को रजिस्ट्रेट कराना चाहते हैं, रियासत से तसादुम नहीं चाहते। मौलाना फजल रहमान का दो टोक बयान। कहते हैं हम मदारिस के बैंक अकाउंट्स खुलवाना चाहते हैं, ये बैंक बंद कर देते हैं। दीनी मदारिस को मुसलसल दबाव में रखा जा रहा है। शिद्दत पसंदी और इंतहा पसंदी की तरफ धकेल रहे हैं। मदारिस को हुकूमती असर व रसूख से आज़ाद रखना चाहते हैं। झूठे अशारियों से मईशत आगे नहीं बढ़ेगी। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान के हुकूमत पर वार। कहा कि अवाम पर जुल्म बढ़ रहा है और ये कहते हैं कि महंगाई में कमी आई है। हाफिज नईम ने सवाल उठाते हुए कहा कि क्या बिजली गैस की कीमतें कम हुई हैं? अवाम के लिए अशिया खुरोनोश पहुंच से बाहर हो गया है। रात के अंधेरे में 26वीं आईनी तरमीम मंजूर की, जो गलत है। 26वीं आईनी तरमीम आइन से मुतसादिम है। सरबराह अवाम पाकिस्तान पार्टी शाहिद खाकान अब्बासी 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से बोल पड़े। हुकूमत पर सवाल उठाते हुए उनका कहना था कि कुर्रम में अमवात की वजह क्या थी। हुकूमत मामलात को सुलझाने में संजीदा नजर नहीं आ रही। अपोजिशन का रवैया मामलात को उलझाने वाला है। मुल्क में हालात बद से बदतर हो रहे हैं। सिंध हुकूमत का पीपल्स बस सर्विस के 40 स्टॉप्स की तामीर दो माह में मुकम्मल करने का फैसला। गाड़ियों की जदीद साइंटिफिक फिटनेस चेकिंग लाजमी करने का भी फैसला। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन कहते हैं कि ट्रांसपोर्ट के निज़ाम को दुनिया से हम आहंग और जदीद बनाने के ख्वाह हैं। गाड़ियों की फिटनेस को यकीनी बनाना रोड सेफ्टी और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ का एक संगे मील बुनियाद है। शर्जील मेमन की गाड़ियों की फिटनेस चेकिंग यकीनी बनाने की सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट को सख्त इक़दामात की हिदायत।
بانی پی ٹی آئی سول نافرمانی کی کال دے کر شوق پورا کرنے، اگر وہ کال دینا چاہتے ہیں تو ان کی کال کو کوئی نہیں فالو کرے گا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی پی ٹی آئی پر تنقید، کہتے ہیں کہ آج تک پی ٹی آئی والے 12 لاشیں بھی نہیں دکھا سکے، پہلے ہزاروں پھر 200 سے زائد قتل عام کہتے تھے۔ پارٹی میں بہت سے اختلافات موجود ہیں، یہ پارٹی نہیں بلکہ متجن ہے۔ محمود غزنوی کی طرح حملے کرتے رہیں گے، 5 حملے ہم نے کر لیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ڈیرہ اسماعیل خان نے میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں کہ ڈی چوک میں ہمارے کارکنوں پر سیدھی فائرنگ کی گئی، حکومت نے دفعہ 245 لگا کر ہمارے لوگوں کا قتل کرایا، ہزاروں ورکرز گرفتار اور زخمی ہیں، کارکنوں کا خون رائے گا نہیں جائے گا۔ جی ایچ کیو حملہ کیس میں علی امین گنڈا پور، شبلی فراز سمیت 25 ملزمان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے وارنٹ گرفتاری جاری کیے۔ عدالت کا سی پی او راولپنڈی کو ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری کی تعمیل کرنے کا حکم، تمام ملزمان کو 10 دسمبر کو گرفتار کر کے پیش کیا جائے، وارنٹ گرفتاری کی تعمیل کے لیے اسپیشل ٹیم تشکیل دی جائے۔ 'توشہ خانہ سے متعلق جعلی رسیدوں کے کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی درخواست ضمانت پر فیصلہ پھر مؤخر۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد کے جج کی رخصت کے باعث سماعت نہ ہو سکی، ضمانتوں کی درخواست پر سماعت 17 دسمبر تک ملتوی۔ 9 مئی جلاؤ گھیراؤ کیس میں علیمہ خان سمیت تمام ملزمان قصوروار قرار، جے آر ٹی نے رپورٹ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور میں پیش کر دی۔ عدالت نے پی ٹی آئی رہنماؤں کی عبوری ضمانت میں 14 جنوری تک کی توسیع کر دی۔ کار سرکار میں مداخلت کیس، رانا ثناء اللہ کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ گجرانوالہ کی مقامی عدالت کا رانا ثناء اللہ کو گرفتار کر کے 12 دسمبر کو پیش کرنے کا حکم، مسلسل طلبی کے باوجود پیش نہ ہونے پر جوڈیشل مجسٹریٹ سدرا گل نواز نے وارنٹ جاری کیے۔ سپریم کورٹ آئینی بینچ میں مختلف کیسز سماعت کے لیے مقرر، صحافی ارشد شریف از خود نوٹس کی سماعت 9 دسمبر کو ہوگی۔ سانحہ 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن تشکیل دینے کی درخواست پر سماعت کے لیے مقرر، جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ 10 دسمبر کو سماعت کرے گا۔ بانی پی ٹی آئی کی سویلین ملٹری کورٹس ٹرائل کالعدم قرار دینے کی استدعا، انتخابی دھاندلی کے خلاف بانی پی ٹی آئی کی درخواست کا کیس بینچ 11 دسمبر کو سنے گا۔ سندھ کے 8 تعلیمی اداروں میں کل ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ لیا جائے گا۔ ٹیسٹ مراکز کے اطراف دفعہ 144 نافذ۔ امتحانی مراکز میں ڈیجیٹل ڈیوائس، موبائل فون اور لیڈیز پرس لانے پر پابندی عائد کر دی۔ ٹیسٹ مراکز کے اطراف غیر متعلقہ افراد اور گاڑیوں کی آمد و رفت پر بھی پابندی عائد۔ سندھ ہائی کورٹ نے ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ دوبارہ لینے کا حکم دیا تھا۔ 4.5 سال بعد قومی ایئر لائن کی یورپ کے لیے پروازیں بحال۔ پی آئی اے کی یورپ کے لیے پہلی پرواز 10 جنوری کو اسلام آباد سے پیرس روانہ ہوگی۔ ابتدائی مرحلے میں ہفتہ وار 2 پروازیں آپریٹ کی جائیں گی۔ قومی ایئر لائن کی پروازیں جمعہ اور اتوار کو آپریٹ کی جائیں گی۔ کراچی کے علاقے کے ماڑی نیٹی جیٹی پل پر تیز رفتار ٹرالر آئل ٹینکر سے جا ٹکرایا، ہزاروں لیٹر آئل سڑک پر بہہ گیا، شدید ٹریفک جام، ماڑی پور جانے والا ٹریک بند۔ حادثے کے بعد آئل ٹینکر سے بہنے والا تیل پر عوام ٹوٹ پڑے، متعدد افراد پھسل کر زخمی۔ پولیس نے ٹریلر اور آئل ٹینکر کو تحویل میں لے لیا اور واقعے کی تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ اسرائیلی فوج کے غزہ میں حملے جاری، مزید 51 فلسطینی شہید ہو گئے۔ شمالی غزہ میں کمال عدوان اسپتال میں اسرائیلی فورسز کے ڈرون حملے، 29 فلسطینی مریض اور ڈاکٹرز شہید۔ نصیرات کیمپ پر اسرائیلی حملے میں شہید ہونے والوں کی تعداد 20 ہو گئی۔ شہید ہونے والوں میں 6 بچے اور 5 خواتین بھی شامل۔ غزہ میں اسرائیلی بمباری سے شہید فلسطینیوں کی تعداد 44,615 تک پہنچ گئی۔ بھارت کی ہٹ دھرمی برقرار، چیمپئنز ٹرافی کے مستقبل کا آج بھی فیصلہ نہ ہو سکا، شیڈیول تاخیر کا شکار، آئی سی سی اجلاس پھر ملتوی، بھارت نے تاحال کوئی جواب نہیں دیا، پاکستان اپنے موقف پر قائم، 3 سال تک پاکستان اور بھارت ایک دوسرے کے ملک میں نہیں کھیلیں گے، نئے فارمولے کے تحت پاکستان بھارت میں شیڈیول ایونٹس نیوٹرل وینیو پر ہی کھیلے گا۔
जो होगा बराबरी की सतह पर होगा। आने वाले दिनों में चीजें बेहतर होंगी, मायूस नहीं करेंगे। आईसीसी से बातचीत जारी है। कबल अज वक्त कुछ नहीं कह सकता। जैसे ही चैंपियंस ट्रॉफी के मामले में पेशरफ्त होगी खुद आगाह करूंगा। चीजें मेरे हाथ में नहीं हैं, फैसला आईसीसी ने करना है। पूरे पाकिस्तान में जहां ग्राउंड्स हैं उनकी हालत बेहतर की जाएगी। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की गुफ्तगू। कराची समेत सिंध में सर्दी बढ़ने का इम्कान। महकमा मौसमियात का कहना है कि आज से सिंध हल्की सर्दी की लहर की लपेट में आ सकता है। बालाई सिंध में दर्जा हरारत 7 से 9 डिग्री सेंटीग्रेड तक मुतवक्के। वस्ती सिंध में दर्जा हरारत 9 से 11 डिग्री होने का इम्कान। कराची में आज दर्जा हरारत 11 से 13 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। आर्ट्स काउंसिल कराची में 17वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस और शोर से जारी मुनफरिद नशिस्तों और दिलचस्प मौज़ूआत से भरपूर सेशन। मैं हूं कराची सेशन में अदाकारा माहिरा खान से मेज़बान के सवालात। अदाकारा ने कहा, ये शहर किसी की शनाख्त या पस मंज़र से लोगों को नहीं जानता। यहाँ के लोगों में सब्र और बर्दाश्त का जज्बा बहुत है। ये शहर कायद की सबसे बड़ी खूबी है। और दिल दिल पाकिस्तान से लेकर मेरा दिल बदलते तक का सफ़र, जो गाया और पढ़ा सुनने वालों के दिलों में उतर गया। कई साल गुलकारी के मैदान में शोहरत पाई। शोबिस इंडस्ट्री में बुलंदियों को छूकर दिल ऐसे बदला कि मजहब को अपना ओढ़ना बिछोना बना लिया। माजी के मकबूल गुलकार और मारूफ नात खान जुनैद जमशेद को बिछड़े 8 बरस बीत गए। जुनैद जमशेद चित्राल से वापसी पर तैयारा हादसे में जाँ बहक हुए थे।